अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं बाबर सलीम एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर, इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप लोग जहाँ भी हैं खैरियत से हैं, खुश हैं। सुबह से आप लोग मैसेजेस कर रहे हैं, कॉल्स कर रहे हैं, मेरा इनबॉक्स जो है वो ओवरफ्लो हो गया है। मैं मसरूफ़ था। सुबह से बहुत सारी डेवलपमेंट्स हुई हैं, लोगों ने बहुत परेशानी का इजहार किया है। लोग कह रहे हैं, मुझे स्क्रीनशॉट्स भेज रहे हैं कि किसी लाहौर की रेजिडेंट खातून ने जो है वो दुआ ज़हरा से मिलने की इजाज़त मांगी है, जो उन्हें मिल गई है। इसके साथ कोई वकील साहब सामने आ गए हैं जो कि दुआ से मिलकर उनसे वकालतनामे पे साइन करवाना चाहते हैं। इसके साथ दुआ ने ख़ुद जो है वो एक मूव लिया है, वो अदालत चली गई हैं कि उनका मेडिकल असर नौ किया जाए। इसके साथ ज़हीर और शब्बीर की जानिब से दो एप्लीकेशन मैंने गुज़िश्ता रात आप लोगों को बता दिया था, वो सिंध हाई कोर्ट में खामोशी से मूव की गई हैं। तो जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है, बेतहाशा डेवलपमेंट्स हैं। मेरी ख्वाहिश ये थी कि मैं बग़ैर लीगल एक्सपर्ट के किसी ओपिनियन के आपके सामने ना आऊँ, ताकि कोई मेरी बात में झोल ना हो। अब एक खुशखबरी, एक अच्छी खबर आपके लिए। कराची की जुडिशल मजिस्ट्रेट ईस्ट ने दुआ ज़हरा का प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर दिया है। जी हाँ, दुआ ज़हरा को कराची लाने का हुक्मनामा जारी हो गया है। अब तक ऐसा कोई प्रोडक्शन ऑर्डर मौजूद नहीं था। इससे पहले अदालतें ये कह रही थी कि पुलिस को प्रोडक्शन ऑर्डर की ज़रूरत नहीं है, केस बिल्कुल क्लियर है और पुलिस जो है वो जब चाहे जाकर दुआ ज़हरा को लेकर आ जाए। गुज़िश्ता रोज़ सिंध हाई कोर्ट के जो फ़ैसला था वो बड़ा अहम था इस हवाले से। दुआ ज़हरा के केस में सिंध हाई कोर्ट ने ये तस्लीम किया था कि दुआ ज़हरा कम उम्र लड़की हैं। सिंध हाई कोर्ट ने ये कहा था कि यह मुकदमा कराची का है और दुआ ज़हरा उसकी मरकज़ी किरदार हैं और दुआ ज़हरा की कराची के शेल्टर होम में मौजूदगी होनी चाहिए, जिस पर जो ओपोनेंट्स के वकला थे ज़हीर के, उन्होंने उसको जो है मुखालफत की इस बात की, जिस पर अदालत ने उन्हें ये कहा था कि हम बच्ची को पेरेंट्स के हवाले नहीं कर रहे, हम कराची के शेल्टर होम में रखने की बात कर रहे हैं। और ये देखिए, दुआ ज़हरा ने जो गो के वहाँ पे एक एप्लीकेशन लगाई है एक आज़ाद हैसियत में। उन्होंने अपना जो पता है वो बता रखा है, दाता दरबार। इस हिसाब से वो लाहौर की रेजिडेंट हैं। लाहौर की रेजिडेंट हैं तो पंजाब की रेजिडेंट हैं, और उनकी ख्वाहिश ये है कि उनके जो केसेस हैं वो पंजाब में चलें और वो कराची ना आएँ। लेकिन दूसरी जानिब सिंध हाई कोर्ट का जो फ़ैसला गुज़िश्ता रोज़ का है वो क्लियरली ये बता रहा है कि दुआ ज़हरा माइनर हैं। जजेज़ ने अदालत में ये बात कही कि दुआ ज़हरा कम उम्र लड़की हैं, उनके बयान की कोई हैसियत नहीं है, उनके बयान की कोई हैसियत नहीं है। ये बात कल सिंध हाई कोर्ट में हुई है। तो सिंध हाई कोर्ट तो पाकिस्तान के सबसे बड़े मेडिकल बोर्ड की जो कंक्लूजन्स हैं उनको एक्सेप्ट करता है, उनको तस्लीम कर चुका है, और वो बाकायदा तौर पर ये लिखते हैं कि वो एक कम उम्र लड़की हैं और वो अभी बलूगत तक नहीं पहुंची हैं और पाकिस्तानी क़वानीन के एतबार से अपनी मर्ज़ी से शादी करने के इख्तियारात अभी तक उनके पास नहीं हैं। और दूसरी जानिब अब ये एक बड़ी ख़बर आपके सामने कि जी प्रोडक्शन ऑर्डर जुडिशल मजिस्ट्रेट की जानिब से कराची में जारी कर दिया गया है। केस के आईओ को ये हुक्म दिया गया है कि वो सिंध चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट को की दफ़ात जो हैं वो इस केस में लगती हैं, यानी कि ये शादी जो है पाकिस्तानी क़वानीन ख़ुसूसन सिंध के क़वानीन से मुतसादिम है। ये शादी जो है ये गैर कानूनी है सिंध चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट के तनाजुर में। ये ऑर्डर आप देख रहे हैं, इसमें ये लिखा हुआ है। और साथ में उन्होंने आईओ को केस के ये हुक्म दिया है कि वो यहाँ से अब दुआ ज़हरा को लेकर कराची पहुँचें और अगली पेशी पर, अगली समात पर, यानी 1 अगस्त को दुआ ज़हरा को कोर्ट में पेश करें। देखिए, इससे पहले पुलिस के पास कोई ऑर्डर नहीं था, तो पुलिस मनमर्जी कर सकती है। पुलिस को वाज़ेह डायरेक्शंस नहीं दी गई थी, तो पुलिस मनमर्जी कर रही थी। पुलिस इस केस को लटका रही थी। रिवायती सुस्ती, रिवायती हट धर्मी, रिवायती काहिली काम सर से उतार कर फेंकने की कोशिशें, और ख़ास तौर पर जो हमें बज़ाहिर महसूस होता है कि पुलिस ने एक जहन बना रखा है कि यह अगवा का मुकदमा नहीं है, उस जहन को इस्तेमाल करते हुए पुलिस जो है वो मुसलसल इस केस में सुस्ती दिखा रही थी। लेकिन अब ये एक खुशाइंद ख़बर है, ये एक बड़ी ख़बर है। इस वक्त जो लॉयर्स हैं उन्होंने प्रोडक्शन ऑर्डर हासिल कर लिया है। जबरान नासिर आज सुबह से बिज़ी रहे हैं, मैं भी काफ़ी मसरूफ़ था। जबरान नासिर ने इस पर काफ़ी मेहनत की है। इस वक्त भी जबरान नासिर की कॉल आ रही है जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, लेकिन मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करके उनको कॉल बैक करूँगा। अब पुलिस इस चीज़ की पाबंद हो गई है कि वो दुआ ज़हरा को लेने के लिए पंजाब जाए, दुआ ज़हरा को लेकर पंजाब से कराची आए और 1 अगस्त को वो पंजाब से लाने के बाद कराची में उनको अदालत में प्रोड्यूस करे।
تو اب یہ ہو سکتا ہے کہ پولیس یہ کرے کہ جی 1 اگست کو لانا ہے تو جی ہم ایسا کرتے ہیں 27 کو چلے جائیں گے، 28 کو چلے جائیں گے اور پھر جا کے لا کر ڈائریکٹ کورٹ میں پیش کر دیں گے. اس طرح کی سستی تو وہ کر سکتے ہیں، لیکن سندھ ہائی کورٹ کا آرڈر چونکہ یہ ہے کہ انہیں شیلٹر ہوم میں رکھا جائے، تو شیلٹر ہوم میں تو اب دعا کو رکھا جائے گا. دیکھیے پنجاب کی عدالتوں سے جو آرڈرز آپ لوگوں کو یا جو اطلاعات، جو خبریں آپ لوگوں کو مل رہی ہیں ان کو ذرا سمجھیے. سندھ ہائی کورٹ ایک صوبے کی سب سے بڑی عدالت ہے، اور پنجاب میں جو آپ کو خبریں مل رہی ہیں وہ ماتحت عدالتوں کے نوٹسز ہیں یا ان کے اجازت نامے ہیں. اجازت ناموں کی حد تک تو میں بات نہیں کرتا، کیونکہ جو پروڈکشن آرڈر ہے اس میں واضح طور پہ لکھا ہے کہ جو غیر متعلقہ افراد ہیں وہ دعا زہرا سے ملنے کے اجازت نامے حاصل کر رہے ہیں، اور جبران ناصر صاحب کی طرف سے یہ موقف اختیار کیا گیا جس کو عدالت نے قبول کیا اور پروڈکشن آرڈر میں شامل کیا کہ جی یہ ممکنہ طور پر دعا زہرا کو پریشرائز کرنے، ان کو دباؤ میں لانے کی کوئی کوشش ہو سکتی ہے، اور انجان لوگوں سے ملاقات کرنا جو ان کے ریلیٹیوز نہیں ہیں، جو ان کے رشتہ دار نہیں ہیں، جو ان کے گارجینز نہیں ہیں، یہ یقینی طور پہ یہ اس قسم کی سازش ہو سکتی ہے کہ ان کو پریشرائز کیا جائے اور ان کو کسی مخصوص بیان کے حوالے سے جو ہے ان کو تیار کیا جائے. تو یہ بات بھی عدالت نے ایکسیپٹ کی ہے، اور اس آرڈر میں یہ لکھا ہے کہ جی جبران ناصر نے یہ پوائنٹ ریز کیا تھا، اور اس پوائنٹ کے بعد جو ہے وہ اب پروڈکشن آرڈر جاری کیا جا رہا ہے. تو اب جو سندھ کی عدالتیں ہیں، جو سندھ کے ججز ہیں، وہ تو بڑے کلیئر ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جی ان کا یہ ذہن ہے، انہوں نے بورڈ جو پاکستان کے سب سے بڑے میڈیکل بورڈ ہے اس کی کنکلوژنس کو ایکسیپٹ کیا ہے کہ دعا کم عمر ہیں. اس کے ساتھ اس چیز کو ایکسیپٹ کیا ہے کہ دعا کو کراچی کے شیلٹر ہوم میں ہونا چاہیے. اس کے ساتھ اس چیز کو ایکسیپٹ کیا ہے کہ دعا زہرا اس کیس کا مرکزی کردار ہیں، اور اس چیز کو بھی ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ یہ سندھ چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ کے سے متصادم شادی ہے، یعنی کہ یہ غیر قانونی شادی ہے، کیونکہ یہ آج کے پروڈکشن آرڈر میں اس کا حوالہ دیا گیا ہے. یہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، میں نے لگا دیا اسکرین پہ، آپ پڑھ لیں اس کو کہ یہ سندھ چائلڈ جو میرج ریسٹرینٹ ایکٹ ہے اس سے متصادم شادی ہے. انہوں نے اس کلاس کو پورا اس کی ڈیفینیشن جو ہے وہ آرڈر میں شامل کی ہے. تو یہ ایک پازیٹیو اور سائن ہے، ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے. سندھ پولیس اب مجبور ہے، عدالتی حکم جو ہے وہ کوئی کاغذ کا ٹکڑا نہیں ہے، اس کو پورا کرنا پڑتا ہے، ورنہ پھر توہین عدالت ہوتی ہے، کانٹیمپٹ آف کورٹ ہوتا ہے. توہین عدالت کی جو سماعتیں ہوتی ہیں وہ بڑی سخت ہوتی ہیں، جو ان کی پروسیڈنگز ہوتی ہیں وہ سندھ پولیس عمومی طور پہ کوشش کرتی ہے کہ اس سے بچتی رہے، اس میں نہ پڑے. پہلے سندھ پولیس کا ایک آئی جی جو ہے اس کیس میں اڑ چکا ہے، اور 3 آئی اوز جو ہیں وہ تبدیل ہو چکے ہیں. تو اب پولیس شاید اتنی مجال نہیں کرے گی کہ دعا کو کراچی لانے میں کوئی نیا رخنہ ڈالے، یا دعا کو کراچی لانے میں کوئی ایسا کام کرے جس سے ان کو کراچی لانا جو ہے وہ مشکل ہو جائے. تو یہ تمام صورتحال اچھی ڈیولپمنٹ کے ساتھ بابر سلیم آپ کی خدمت میں حاضر ہوا تھا. ایک پازیٹیو سائن، ایک اچھی خوشخبری آپ لوگوں تک پہنچانی ضروری تھی، وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی ہے. بہت زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. قانونی داؤ پیچ، قانونی جنگ قانونی طریقے سے لڑی جاتی ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی شخص جو ہے وہ اٹھا کے لٹ مار دے کسی کو، یہ نہیں ہو سکتا. قانون ٹھیک ہے کمزور ہے، پروسیس سلو ہیں، لیکن بہرحال قانون موجود ہے، اور اس کو فالو کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے. بطور پاکستانی شہری آئین پاکستان کے تناظر میں ہمیں قانون کا احترام کرنا لازمی ہے. اپنا اور اپنے اطراف میں لوگوں کا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.